في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقته وتمتعه طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج عبادت دی مقبولیت واسطے صلوات سارا قبل اس دے نوکری شروع کرا میرے تو پہلے جڑے پڑھتے پے ہیں میرے استاد بھائی بھی ہیں بزرگ بھی ہیں تے سید بھی ہیں ٹائم میرا ہی حیا کرنا چھوٹے تے واجب وڈے دے احترام کرنا میرے بعد میرے بڑے ہی پیارے بھائی تقی عباس وہ تشریف فرمائے وہی بڑے لگتے ہیں اے میں کوئی نواں ذاکر نہیں تساں اپنی مرضی نال ایک سلوات پڑھو میں نوکری ہوں خطبہ اگر پڑھنا پوے تو پورا پورا سپارہ یاد ہے تقریر کرنی پوے تو بات میں ہی پڑھ سا تقریر ہی نہیں کرنی قصیدے دی تمہید چار سطریں چ کرنی بھی میں جڑا قصیدہ پڑھنا ہے وہ دی تمہید کیا ہے وہی تمہید اسباب بندگی کے بنے اس سبب کے بعد ہوں اِسی ممبر تے بھائی جان تے میں ذاکری دیاں گلاں کریندے بیٹھے سے کان بھائی ذاکری ہوں سوکھی ہو گئی اس دور ردیف کافیہ عروج تکتی دا پتہ ہی نہیں تے بندہ ذاکر میں شعر پڑھنا ہے شعر دا وزن ویکھنا ہے اسباب بندگی کے بنے اس سبب کے بعد بنت اسد کی عزت و عظمت ادب کے بعد اسباب بندگی کے بنے اس سبب کے بعد بنت اسد کی عزت و عظمت ادب کے بعد خلق خدا جھکے گی یقیناً میری طرف بیت اللہ مطمئن ہوا تیرا رجب کے بعد اسباب بندگی کے بنے اس سبب کے بعد بنت اسد کی عزت و عظمت ادب کے بعد خلق خدا جھکے گی یقیناً میری طرف بیت اللہ مطمئن ہوا تیرا رجب کے بعد نبیاں نے جو بنا اتنا جلدی پڑھیا کدی آئی جان دے ہاں بیچ آنا
किबला बनाना बस अली जान दे। क्या मगा में क्या आजमत है मेरे मौला दी। मैं दरवे के बैठ बड़ी लंबी बात अगर ये सुनो खुलासा तन करिए तो घंटा चाहिए। मिंबर ते बैठे अमीर कायनात मिंबर सलूनी अली ने ऐलान किया पूछो अली तू जो कुछ पूछो जो कुछ एदी वजाहत नहीं करनी। अली फरमाया जो कुछ पूछो पूछो लोग पूछते रहे। फरिश्ते वेख्या हैरान होए जिब्रील आख्या अल्लाह साईं अलिया दे जो कुछ पूछो ये की पूछते। मैंने इजाजत दे मैं सवाल करे ना इस जायल मखलूक नु पता तो लगे अली के सजमत का मालिक अमर होया जिब्रील नादिल होया अलिया दे बैठे पूछो जिब्रील करीबा क्या क्या अगर जानता है तो दस अली जिब्रील कितने। बड़ी जल्दी पे करे ना अगर जानता है दस जिब्रील कितने मैं देर कर छोड़िए होया क्या है। जैन मस्जिद कूफे अली मिंबर ते बैठे जैन उस पासे ले वंजो जिब्रील प्यादे दसो अली कितने होया क्या है। दीद की हसने अल्लाह तो सलामत तवज्जो करनी है बस एक शेर होर भाई नाल वादा कीते एक शेर होर बड़ा मशहूर जे वाकया ये वाक्य जदा पढ़ते आसे तो बड़ा टाइम लगता है। जंगे खंदक कुल्ले कुफर दे मुकाबले च कुल द कुल ईमान नबर द समाई दरियाए दजलाए च मछली ते सिनसार ने हमला च कर दिता। एक गल्लां सुनी हैं दजलाए च मछली ते सिनसार हमला कीता अली खंदा के लड़दे वधे। अगली गल मैं शेर चाकनी तेरा हर एक ठिकाना बस अली जानता है बस अली जानता है। इस ते तवज्जो करनी है बस अली जानता है। हमला जाते मछली खुश हो
पास अली जाए अल्लाह तो सलामत रखे आबाद याद रखो मैं भाई नाल वादा किया मेरी नौकरी हो गई हुसैन तो सलामत रखे हाँ कोशिश तो की है हुसैन तो सलामत रखे मैं जेड़ा पढ़ना आई मैं पढ़ लिया एक बैन पढ़ना है इज्जत जो बड़ी थी तो मुसीबत भी बड़ी थी आबाद किस तरह ये सहन फातमी हुआ किसकी नजर लगी कि ये घर मातमी हुआ आई साहब मलक जी गल्ला आउंदियां बंदा नक्शा ज़हन च रखे ना ते हां जांदी है मैं कोई मजमून लंबा नहीं पढ़ना ही गल ज़हन च रख मैं वैन पढ़ा करबला दा जंगल है जिस मस्तूर दा सूरज हिया करेंदा ही उहदे सर ते चादर कोई नहीं जिसनों फिरावां दे बड़े माण है नौ फिरावां दी लाशां सामने धोते मकतल गाह च आके सजाद तो पुछया जिसनों मैं औखा पा लिया अकबर किथे बस इतना ही पढ़ना है 18 साल बुरके च पा लिया अकबर दी मौत दे बाद जिस हालत नाल अकबर की लाश ते आई है ते बैन कीता मालिक दरजात बुलंद करे मरहूम खादिम हुसैन आसफी उन्होंने एक बैन सुनावा अकबर दा गाने वाला हाथ चा के जुमिया बीबिया दिए उठी देख अकबर उठी दे लाश के आई चमकिया दी बैठी है ते को पुत्र न मैं पर ना संगियों ना सेरा सगा नंदा पा संगियों मैं को अन्ना साडे के गल चाला मैं वतन दिता गिलाई करिया माता मैं को अम्मा साडे के गल जाला मैं वतन दिता गलाई खड़िया मैं को अम्मा भाईजान अकबर दी लाश ते दो भेणा आई
जितनिया भैन वेन भैन अलहदा अलहदा वहन करें दियन दो भैन आई उन्होंने अलहदा अलहदा वहन सुने एक पहले आई है आई भेण भिरा दी लाश उते आखे जीवा के दिया सी उते दूजी भेण फिरा तू एक सवाल कीता है शल भेण एडे औखे सवाल न करे रखिया गल ते गल मासूमा ने एक वेन कीता मगमूमा ने बीबिया दी अकबर मैं दसाओ मैं कुछ मर तमा जे क्यों मारे पाकिस्तान की मारूफ शख्सियत कारी